अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स डिफेंस अपडेट्स में चीन के J-35A की ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्री की रिलीज किए जाने की खबर पर बात करेंगे। चीन की बांग्लादेश को कई तरह के वेपन्स की फरोख्त की ऑफर, एसलसान के नए वेपन समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रांस चीन की एसएसी यानी शेनयांग एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की आज रात चाइनीज टाइम के मुताबिक एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्री रिलीज की जाएगी। मीडिया सोर्सेज के मुताबिक इस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्री में इस एयरक्राफ्ट को डिजाइन करने वाले चीफ डिजाइनर खसूसी तौर पर शिरकत करेंगे, जो इस एयरक्राफ्ट की डिजाइनिंग और डेवलपमेंट से मुतालिक कुछ अहम मालूमात शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, ये पहली मरतबा है कि चीन की जानिब से J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट से मुतालिक ऑफिशियल सतह पर किसी किस्म की कोई डॉक्यूमेंट्री रिलीज की जा रही है। इससे पहले चीन के इस अंडर डेवलपमेंट दूसरे स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के बारे में ये तो आप जानते ही हैं कि इसको पहली मरतबा हालिया युहाई एयर शो के दौरान नवंबर 2024 में बाकायदा रिवील किया गया था। J-35A दरअसल चीन के अंडर डेवलपमेंट J-35 कैरियर बॉर्न स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का ही एयर फोर्स वर्जन है, जिसे न सिर्फ नियर फ्यूचर में चीन की एयरफोर्स में बाकायदा इंडक्ट किया जाएगा, बल्कि इसे एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए भी मुख्तलिफ ममालिक को ऑफर किया जा रहा है। पाकिस्तान एयरफोर्स इससे पहले ही J-35A की एक्विजिशन की तस्दीक कर चुकी है, जिसे नियर फ्यूचर में बाकायदा पाकिस्तान एयरफोर्स के फ्लीट में पहले स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के तौर पर इंडक्ट किया जाएगा। J-35 की अगर बुनियादी खसूसियात की बात करें तो अब तक फराहम करदा मालूमात के मुताबिक J-35A की लेंथ 17.3 मीटर्स और हाइट 4.8 जबकि विंग स्पैन 11.5 मीटर्स है। इस एयरक्राफ्ट का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 28 टन बताया गया है, जबकि सिर्फ इंटरनल फ्यूल के साथ इसका कॉम्बैट रेडियस यानी कॉम्बैट रेंज 1250 किलोमीटर बताई गई है। इसकी ज़्यादा स्पीड मार्क 1.8 होगी, जबकि सर्विस सीलिंग 52,000 फीट बताई गई है। J-35A के अगर वेपन्स पैकेज की बात करें तो इसमें सिंगल इंटरनल वेपन बे मौजूद होगी, जिसमें टोटल 6 एयर टू एयर मिसाइल्स को हाउस किया जा सकेगा। इंटरनल वेपन बे में एयरक्राफ्ट PL-10 हाई ऑफ बोरसाइड एयर टू एयर मिसाइल या PL-15 लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल के अलावा फ्यूचर में मुतारिफ कराए जाने वाले PL-21 को कैरी कर सकेगा। इस एयरक्राफ्ट में सेकेंडरी एयर टू ग्राउंड कैपेबिलिटी भी मौजूद होगी, जबकि इसके इंटरनल वेपन बे में एयर टू ग्राउंड मिशंस के लिए 50 किलोग्राम वजनी स्मॉल डायमीटर बॉम्ब्स जैसा कि LH-6 या FT-7 सैटेलाइट गाइडेड बॉम्ब्स और GB-50 लेजर गाइडेड बॉम्ब्स भी कैरी किए जा सकेंगे। J-35A पर एक्सटर्नल 6 हार्ड पॉइंट्स पर भी बड़े साइज के YJ-83K और YJ-91 एंटी रेडिएशन मिसाइल्स को बिलतरतीब एंटी शिप और सप्रेशन ऑफ एनिमी एयर डिफेंस जैसे रोल्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। J-35A को पहली मरतबा युहाई एयर शो के दौरान ऑफिशियल सतह पर फ्लाई करते हुए दिखाया गया है। J-35A पर नियर फ्यूचर में WS-19 स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक्स के हामिल इंजन्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जो मौजूदा के WS-21 से ज़्यादा थ्रस्ट के साथ साथ थ्रस्ट फैक्टर कंट्रोल यानी TVC कैपेबिलिटी का भी हामिल होगा। फ्रेंड्स, बांग्लादेश में चीन के तैनात सफीर ने अपने रीसेंट इंटरव्यू में कहा है कि चाइना बांग्लादेश को हाईटेक मिलिट्री इक्विपमेंट फरोख्त करने के लिए तैयार है। उन्होंने मजीद कहा कि चीन पहले ही बांग्लादेश को मुख्तलिफ तरह के वेपन सप्लाई करता है, जबकि फ्यूचर में उसकी आर्म फोर्सेस की नीड्स को मद्देनजर रखते हुए चीन न सिर्फ कॉम्बैट एयरक्राफ्ट बल्कि आर्म ड्रोन्स के अलावा सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स, सबमरीन्स और शिप्स बांग्लादेश की आर्म फोर्सेस को फरोख्त करने की ख्वाहिश रखता है। उन्होंने मजीद कहा कि चीन के मुख्तलिफ तरह के वेपन्स की बांग्लादेश की जानिब से फरोख्त बांग्लादेश की आर्म फोर्सेस की रिक्वायरमेंट्स पर मुनहसर है और चीन हमेशा की तरह बांग्लादेश की मुसल्लह अफवाज को मुख्तलिफ तरह के सोफिस्टिकेटेड वेपन्स फरोख्त करने के लिए तैयार है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि बांग्लादेश की आर्म फोर्सेस इस वक्त कई तरह के चाइनीज साख्ता सिस्टम्स इस्तेमाल करती हैं, जिसमें VT-5 और MBT-2000 मेन बैटल टैंक्स के अलावा नेवल वेसल्स काबिल ज़िक्र हैं। बांग्लादेश ने हालिया कुछ अरसे में तुर्की से भी कई तरह के सिस्टम्स एक्वायर किए हैं, ताहम ये पहली मरतबा है कि चाइना की जानिब से एक लिहाज से ऑफिशियल सतह पर हाई टेक मिलिट्री इक्विपमेंट बांग्लादेश को फरोख्त करने की ख्वाहिश का इजहार किया गया है। बांग्लादेश की एयरफोर्स अपने फ्लीट को मॉडर्नाइज करने की गर्ज से बड़ी तादाद में एडवांस फाइटर जेट्स की रिक्वायरमेंट रखती है और अब से कुछ अर्सा पहले बांग्लादेश की जानिब से न सिर्फ अमरीकी साख्ता एयरक्राफ्ट बल्कि यूरो फाइटर टाइफून के साथ साथ
رفال فائٹر جیٹ کی ایکوزیشن میں بھی دلچسپی کا اظہار کیا جا چکا ہے۔ ترک کمپنی ایساسان نے گزشتہ روز طولون گائیڈڈ منیشن کا گراؤنڈ لانچ ورژن ٹیسٹ فائر کیا ہے۔ اس گراؤنڈ لانچ ورژن، جس کو ہائبرڈ راکٹ موٹر سے اکوپ کیا گیا ہے، یہ بنیادی طور پر امریکی ساختہ گراؤنڈ لانچ اسمال ڈایامیٹر بام کے ہم پلہ قرار دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ ایساسان کی جانب سے طولون گائیڈڈ ایئر لانچ ویپن اب سے کچھ عرصہ پہلے متعارف کرایا گیا تھا، جسے نہ صرف اس وقت ترک ایئر فورس کے F-16 بلکہ بیکر کمپنی کے اکنجی ڈرونز کے ساتھ بھی انٹیگریٹ کیا جا چکا ہے۔ اب پہلی مرتبہ ہے کہ ترک کمپنی ایساسان کی جانب سے طولون گائیڈڈ منیشن کا گراؤنڈ لانچ ورژن بھی متعارف کروا دیا گیا ہے، جس کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ 100 کلومیٹر سے زائد کی رینج اور MK-81 سیریز کے بام کا استعمال کرتے ہوئے 1 ملی میٹر کی ری انفورس کنکریٹ میں پیریٹریٹ کر سکتا ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ امریکی ساختہ گراؤنڈ لانچ اسمال ڈایامیٹر بامز یوکرین کو بھی پرووائڈ کیے جا چکے ہیں، جو تقریباً 100 کلومیٹر کی رینج پر مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ ایساسان کی جانب سے اسے ہائبرڈ راکٹ موٹر سے اکوپ کیے جانے کے بعد یہ ویپن لانگ رینج میں ہارڈن ٹارگٹس کو پن پوائنٹ ایکوریسی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت کا حامل ہو گیا ہے۔ رائل ملیشین ایئر فورس کے 6 پائلٹس اس سال اکتوبر میں F-50M فائٹر جیٹ سے متعلق ساؤتھ کوریا میں تربیت حاصل کریں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق 6 پائلٹس کے بعد رائل ملیشین ایئر فورس کے 51 انجینئرز بھی آنے والے عرصے میں ساؤتھ کوریا میں امتحانوں سے متعلق ٹریننگ پروگرام میں شمولیت اختیار کریں گے۔ رائل ملیشین ایئر فورس کو اگلے سال کے اوائل میں کوریا ایروسپیس انڈسٹریز کی جانب سے ابتدائی F-50M طیاروں کی ڈیلیوریز متوقع ہیں، جبکہ حال ہی میں رائل ملیشین ایئر فورس کے چیف آف سٹاف نے 18 سے 19 فروری کے دوران کوریا ایروسپیس انڈسٹریز کا دورہ کیا تھا، جہاں انہوں نے طیاروں کی ڈیولپمنٹ سے متعلق صورتحال کا جائزہ لیا تھا۔ رائل ملیشین ایئر فورس کی جانب سے ایکسٹینسو جائزے کے بعد اب سے کچھ عرصہ پہلے 18 F-50M لائٹ فائٹر جیٹس کا انتخاب کیا گیا تھا، جن کی ڈیلیوریز اسے مرحلہ وار 2026 سے شروع ہونا ہے۔ امریکی جنرل اٹامکس کے سینئر آفیشلز نے حالیہ آئیڈیکس دفاعی نمائش کے موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جنرل اٹامکس بہت جلد سعودی عرب کو ایک پیکج ڈیل آفر کرنے جا رہی ہے، جس کے تحت سعودی عرب کو بڑی تعداد میں MQ-9B سی گارڈین ڈرونز آفر کیے جائیں گے۔ سعودی عرب اس سے پہلے چائنیز اور ترک ساختہ ڈرونز ایکوائر کر چکا ہے، جس پہ چائنیز میڈ CH-4 2014 سے سعودی آرمڈ فورسز کی سروس میں موجود ہیں، جبکہ اس نے بعد میں ونگ لانگ 2 چائنیز ساختہ ڈرونز بھی ایکوائر کیے تھے۔ سال 2023 میں سعودی عرب نے بڑی تعداد میں ترک کمپنی بیکر کے اکنجی ڈرونز ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ تاہم سعودی عرب کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ مزید ڈرونز کی ایکوزیشن پر غور کر رہا ہے، جس کے تناظر میں جنرل اٹامکس اسے نیئر فیوچر میں اپنے سی گارڈین ڈرونز آفر کر سکتی ہے۔ یاد رہے کہ سال 2021 میں US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے قطر کو MQ-9B ڈرونز فروخت کرنے سے متعلق ڈیسیژن کو ڈیلے کر دیا گیا تھا، جبکہ امریکی حکومت اس سے پہلے اپنے MQ-9 ڈرونز کی UAE کو فروخت بھی کینسل کر چکا ہے۔ اسی قسم کی ڈیولپمنٹس کے پیش نظر اب زیادہ تر خلیجی ممالک چائنیز اور ترک ساختہ ڈرونز کو ایکوائر اور انڈکٹ کر رہے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اب چائنیز ساختہ اور ترک ساختہ ڈرونز کی خلیجی ممالک میں دلچسپی کو پیش نظر رکھتے ہوئے جنرل اٹامکس بھی اپنے ڈرونز کو ان ممالک کو فروخت کرنے کی کوششوں میں ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔